अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम साथी खैर आफियत से होंगे। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने बेशक दुनिया के अंदर हमें भेजा, आजमाइश के लिए भेजा, साथ साथ हमारे लिए अल्लाह ताला ने असबाब मुहैया कर दिए। ये दुनिया दारुल असबाब है और परवरदिगार मुसब्बिबुल असबाब है। असबाब से हटकर देने पर भी वो कादिर है, ये उसकी कुदरत है। लेकिन असबाब को अल्लाह ताला ने दुनिया के अंदर बना दिया, ये उसका कानून है। अल्लाह ताला अपनी जब चाहे कुदरत भी जाहिर कर सकता है, लेकिन दुनिया अल्लाह ताला की कुदरत के साथ साथ अल्लाह ताला के कानून पर चल रही है। मैं जहर खा के बच जाऊं, ये अल्लाह ताला की कुदरत है, लेकिन कानून ये है कि जहर खा के इंसान मरेगा ही। लिहाजा हमें इस दुनिया के अंदर रहते हुए जो अल्लाह ताला की कानून वाले मामलात है उनको इख्तियार करना है, असबाब को इख्तियार करना है, फिर अल्लाह पर तवक्कुल करना है। वो जैसे एक शख्स के बारे में आता है ना कि वो सफर करके आया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आया। मस्जिद के बाहर उसने अपने ऊँट को खड़ा कर दिया और ऊँट को बांधे बगैर जो है ना वैसे ही अल्लाह के रसूल के पास जाने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सारा मंजर अपनी आंखों से देख रहे थे। आपने उनसे पूछा, तुमने ये क्या किया? या रसूलल्लाह, मैंने अल्लाह पर तवक्कुल किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहले अल्लाह अपने ऊँट को बांधो, फिर अल्लाह पर तवक्कुल करो। बहरहाल फिर उस साथी ने इसी तरीके से किया। यानी कि अल्लाह पर तवक्कुल करने के साथ साथ असबाब इख्तियार करने चाहिए। कुछ इसी तरीके का मामला हमारे जो मौलाना साहब हैं वो भी समझाना चाह रहे हैं। उनकी क्लिप देखने से पहले आप इस चीज़ को समझें कि आज हमारे बहुत सारे लोग, जब नया-नया ईमान बनता है, कुछ नई-नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं, जज़्बा बेदार होता है, तो वो असबाब को यतलक छोड़ देते हैं। सोचते हैं कि जो कुछ करेगा अल्लाह कर लेगा। हालाँकि बेशक ये अल्लाह ताला की कुदरत तो है, लेकिन जैसे कि मैंने बताया ये अल्लाह ताला का कानून नहीं है। कोई भी काम करने से पहले, कोई भी फैसला लेने से पहले अपनी ताकत के मुताबिक जो भी रास्ते इख्तियार करने चाहिए, जो भी शक्लें इख्तियार करनी चाहिए, जो भी असबाब इख्तियार करने चाहिए, पहले वो करो, फिर अल्लाह ताला पर नतीजा छोड़ो, फिर अल्लाह ताला की कुदरत पर नतीजा छोड़ो। चुनांचे हज़रत मौलाना साहब इस बात को किस तरीके से समझा रहे हैं, ज़रा इस वीडियो को देखें। मन रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, जो मेरे तरीक़ा एतदाल से एराज़ करे वो मेरी जमात में से नहीं। कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल जिस तरह करके दिखलाया है उस तरह से करना सुन्नत है। उससे अगर आगे बढ़ोगे तो फिर रहबानियत की तरफ जाओगे। बिल्कुलिया असबाब और अहल का तर्क करना, लोग इसको कुर्बानी समझते हैं, लोग इसको कुर्बानी समझते हैं। हम तो दुनियावी शोबों की मुलाजमतें भी छुड़वाना नहीं चाहते 4 महीने लगवाने के वास्ते, वरना साथी मशवरा देते हैं कि तुम मुलाजमत छोड़ दो, मुलाजमत तो और भी मिल जाएगी, मुलाजमत तो और भी मिल जाएगी, तुम ऐसा करो, छुट्टी नहीं मिलती तो 4 महीने मुलाजमत छोड़ के 4 महीने लगा लो। ये हरकत वो लोग करते हैं, ये हरकत वो लोग करते हैं जो समझते हैं कि किसी शोबे मुलाजमत करना पैसा कमाने के लिए है, इसलिए पैसा कमाने के लिए। हालांकि एक मुसलमान का पैसा कमाने का इरादा, एक मुसलमान का पैसा कमाने का इरादा करना कितनी घटिया बात है। एक मुसलमान का पैसा कमाने का इरादा करना, तुम्हें मेरी बात तवज्जो सुननी पड़ेगी, बहुत तवज्जो सुननी पड़ेगी। तुम बात को गलत मतलब निकालोगे अपने जहन से, और मेरे जहन में जो मतलब है उस पर गौर नहीं करोगे। ये बड़ी मुसीबत है इस ज़माने में। बजाय जो मैं चाहता हूँ उस तरफ तवज्जो करने के, अपने दिमाग में जो कुछ लिए बैठे हो उसको गलत रुख पर ले जाओगे। सुनो गौर से, मुसलमान का किसी भी शोबे में मुलाजमत करने से पैसे का इरादा करना बड़ी घटिया बात है, बड़ी घटिया बात है। मैं इस शोबे का मुलाजिम पैसे कमाने के लिए नहीं हूँ, बल्कि मैं इस शोबे का मुलाजिम इस शोबे में दीन और दावत को कायम करने के लिए हूँ। इस शोबे में दीन और दावत को कायम करने के लिए ये शोबा दीन पर आए, इस शोबे में आमार दावत जिंदा हो। मैं इस मकसद के लिए इस शोबे का मुलाजिम हूँ। जितने भी दुनिया में छोटे बड़े मुलाजिमीन मुख्तलिफ कंपनियों में, मुख्तलिफ हुकूमतों में, वजारतों में और दुनिया के मुख्तलिफ शोबों में मुलाजिम हैं, यूँ समझते हैं ये तो पैसा कमाने के लिए है, अब 4 महीने लगाने हैं, लिहाजा मुलाजमत छोड़ूं, जब 4 महीने लगा के आऊँगा तो मेरे पास तो बहुत बड़ी डिग्रियां हैं, अब बड़ी मेरे पास सलाहियत है, मैं जहाँ चाहूँगा मुझे फिर मिल जाएगी मुलाजमत। मुलाजमत में क्या बात, मुलाजमत में क्या क्या बात। ऐसे लोग उन शोबे वालों को दावत की तरफ ला नहीं सकते जो इनके शोबों को पैसा कमाने की गरज से इन शोबों में लगते हों, और जब चाहें छोड़ के आ जाएं। ऐसे लोग कंपनी वालों को मुतमईन नहीं कर सकते। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे इस बेउसूली से ये मिजाज न बन जावे
کہ بھائی کوئی غیر تبلیغی عالی ملازم رکھیو تاکہ تمہارا کام پورا کرے، تمہارا کام۔ میں حیران ہو گیا، اتنا افسوس و غم ہوا۔ سفر میں چل رہا تھا، ایک صاحب کہنے لگے ارے یہاں ہماری فیکٹری ہے، عصر کی نماز کا وقت ہو گیا، یہاں پڑھ لو، اور کوئی جگہ نہیں ہے، بارش ہو رہی تھی۔ اچھا بھائی یہاں پڑھ لیں گے عصر کی نماز؟ وہاں تو بہت بڑی فیکٹری۔ میں نے پوچھا بھائی اس میں کتنے ملازم ہیں؟ کہ جی اس میں 400 ملازم ہیں۔ 400 ملازم؟ تو ہم کہا کہ اتنے میں وضو کروں، نماز کی تیاری کروں، اتنے ملازمین کو جوڑ لو۔ کیا کرو گے؟ بات کریں گے۔ تو کہنے لگے کیا بات کرو گے، سارے ملازم غیر مسلم ہیں، سارے ملازم غیر مسلم۔ چلو کیوں؟ ہائے ہائے کیسے افسوس کی بات ہے۔ کہنے لگا کہ مسلمان ملازم اگر رکھیں تو فیکٹری چلتی نہیں ہے، اور میں تو سپروائزر ہوں، دیکھتا ہوں ان کی فیکٹری کو۔ اگر مسلمان ملازم رکھیں تو وہ کام پورا نہیں کرتے، کیونکہ وہ درمیان درمیان میں نماز کے لیے جاتے ہیں، درمیان میں نماز کے لیے جاتے ہیں۔ بڑا افسوس ہوا مجھے۔ میں کہا دیکھو اس نے یہ یقین نہ کیا کہ اگر مسلمان ملازم 5 وقت نماز کے لیے جاوے اور کام کے درمیان نماز کے لیے جائے تو اس کی نماز کے عمل سے میرے کام کی کتنی برکت ہوگی۔ اس کا یہ خیال نہ آیا، اس کا خیال آیا کہ اگر یہ ہر نماز کے لیے چھوڑ کر جاوے گا تو ہر نماز کے کم سے کم مسجد میں آنے جانے سنتیں فرائض کے 20 منٹ نکال دو تو 5 نمازوں کے یا 4 نمازوں کے کتنے منٹ ہو گئے؟ اتنی دیر فیکٹری بند رہے گی تو کیا نقصان ہوگا۔ یہ خیال نہ کیا کہ اگر یہ نماز پڑھتے ہوئے کام کرے گا تو اللہ رب العزت غیب سے کتنی برکتیں نماز کے عمل سے اس میں ڈالیں گے۔ مجھے بہت ہی افسوس ہوا، لیکن دیکھو یہ صرف کمانے کی غرض اس کے سامنے ہے، اس کے سامنے صرف کمانے کی غرض ہے۔ میں نے اس لیے عرض کیا کہ کسی بھی شعبے میں ملازمت پیسہ کمانے کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس شعبے میں دین اور دعوت کو قائم کرنے کے لیے۔ اس لیے ہم اس کا مشورہ نہیں دیتے کہ کام کے لیے ملازمت چھوڑ دی جائے، بلکہ اس شعبے میں دین و دعوت کو قائم کرنے کی کوشش کرتے ہوئے کوئی کسی بھی شعبے میں ہے وہ ہر سال 4 مہینے اللہ کے راستے کی نفع حرکت کے لیے ہر سال 4 مہینے فارغ کرے۔ اس کے لیے جو بھی کوشش کرے گا اس ساری کوشش کا اجر الگ ملے گا، کوشش کا اجر الگ ملے گا۔ جو لوگ خروج کی کوشش پر اللہ سے اجر کی امید نہیں کرتے، جو خروج کی کوشش پر اللہ سے اجر کی امید نہیں کرتے، وہ بیچارے ملازمت چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ اللہ کے راستے میں نکلنے کی کوشش پر بھی پورا اجر ملے گا جتنا اجر نکلنے والوں کو ملے گا۔ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا حدیث میں کہ جو لوگ کسی عذر کی وجہ سے نہیں نکل سکے، کسی عذر کی وجہ سے نہیں نکل سکے تو نکلنے والے جس وادی سے بھی گزریں گے اور جس وادی کو بھی قطع کریں گے اور جہاں جہاں جو عمل کریں گے ان کے سارے اعمال میں مدینہ منورہ میں رہنے والے برابر شریک رہیں گے۔ یہ روایت کا میں نے مفہوم عرض کیا ہے۔ فرمایا یہ جہاں بھی چلے جائیں تم سب مدینہ میں رہنے والے ان کے ساتھ ہو، تم مدینہ میں رہنے والے نکلنے والوں کے ساتھ ہو، ہر جگہ ہر موقع پر۔ ما سلکتم مسیرا ولا قطعتم وادیا الا وهم معکم، کہ جہاں بھی تم گزرو گے، جو بھی تم اعمال کرو گے، جہاں سے بھی گزرو گے، یہ مدینہ میں رہنے والے ہر جگہ تمہارے ساتھ ہیں اور تمہارے ساتھ تمہارے اجر میں برابر کے شریک ہیں، اس لیے کہ ان کو حضور نے روک دیا ہے۔ تو میں نے تو یہ ساری بات یہ سمجھانے کے لیے عرض کیا تھا کہ لوگوں کے اشغال ترک کرانا مقصود نہیں ہے، بلکہ ہر مسلمان کا فارغ وقت مسجد کے لیے لے لو، ہر مسلمان کا فارغ وقت مسجد کے لیے لے لو۔ اصل بات یہ تھی کہ ہر مسلمان کا فارغ وقت مسجد کے لیے لے لو۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو دیکھ کر پوری بات آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی۔ پاک پروردگار جو مولانا نے کہا ہمیں ان ساری باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔